बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कभी कभी एक छोटी सी बात, एक लम्हा, एक खामोशी पूरी शादी को हिला के रख देती है। मगर क्या आप जानते हैं कि एक स्ट्रॉन्ग और हैप्पी शादी का राज सिर्फ प्यार नहीं होता, समझदारी, इज़्ज़त और भरोसा होता है। एक स्ट्रॉन्ग और मज़बूत रिश्ता कोई फेरी टेल नहीं है, ये हर दिन की मेहनत, मोहब्बत और कमिटमेंट का नतीजा है। रिश्ते को वक्त दीजिए, प्यार दीजिए और सबसे ज़रूरी बात, इज़्ज़त दीजिए। तो जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ सोफ़िया और वेलकम करती हूँ आप सबको सोफ़िया आमिर व्लॉग्स में। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। मैं भी अल्लाह के फजल से बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो आज जो है ना, जिस टॉपिक पर मैं बात करने जा रही हूँ वो टॉपिक है जी मियाँ और बीवी का रिश्ता, जो कि इस दुनिया में सबसे खूबसूरत जो तरीन रिश्ता है ना, वो मियाँ और बीवी का रिश्ता है। अल्लाह ताला ने भी अपने कुरान पाक में फरमाया है कि जो मियाँ बीवी होते हैं वो एक दूसरे का लिबास होते हैं। औरत जो है वो मर्द का लिबास है और मर्द जो है वो औरत का लिबास है। तो ये रिश्ता जो है ना, ये सिर्फ नाम का नहीं है बल्कि दिल का होता है, जहाँ दो लोग एक दूसरे का हाथ सिर्फ मुस्कुराते वक्त नहीं पकड़ते बल्कि रोती हुई रातों में भी मोहब्बत और सुकून से और प्यार से इस रिश्ते को निभाते हैं। तो आजकल जो है ना, हमारे मुल्क में तलाक जो है एक बहुत ही आम सी चीज़ बन गई है, जो कि अल्लाह ताला को सख्त नापसंद है। जितने भी चीज़ें हैं अल्लाह ताला को नापसंद हैं, उनमें सबसे जो टॉप पर है वो अल्लाह ताला को तलाक का जो लफ्ज़ है ना वो नापसंद है। तो यही जो तलाक का लफ्ज़ है ना, ये इतना आम हो गया हुआ है कि हर जो बंदा है ना, या औरत है या मर्द है, वो ज़रा सी बात कुछ होती नहीं है और शादी में सबसे पहले यही कहते थे मुझे तलाक चाहिए। औरत ये कहती है मुझे तलाक चाहिए, या फिर मर्द कहते थे मैं तुम्हें तलाक दे दूँगा। ये एक इतना बड़ा और इतना ये कोई ऐसा वर्ड है जिसे कहते हुए ज़मीन और आसमान जो है ना वो दोनों कांप जाते हैं। लेकिन ये एक बहुत ही आम सी चीज़ बन गई हुई है। और ये क्यों बन गई हुई है कि ये तलाक जो है हमारे माशरे में इतनी आम क्यों हो गई है? वो इसलिए आम हो गई हुई है कि जो लोगों में है ना वो बर्दाश्त ख़त्म हो गई है। तो शादी का जो दूसरा नाम है ना वो है बर्दाश्त। तो जो न्यूली मैरिड है, मैं उन लोगों के लिए मशवरा देना चाहूँगी कि अपने अंदर बर्दाश्त पैदा कीजिए, क्योंकि बर्दाश्त जो है ना बहुत से लोगों को यानी कि कामयाबी दिला देती है। अगर आप सब्र के साथ और प्यार के साथ और मोहब्बत के साथ आप अपने रिश्ते को निभाएंगे तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला भी आपकी मदद करेंगे और आपके जो सारे मामलात हैं ना वो हल होते जाएंगे। लेकिन सिर्फ आपने जो है ना सब्र का और बर्दाश्त का दामन हाथ से नहीं छोड़ना, क्योंकि मैंने ऐसे बहुत से लोगों को देखा है, मैंने ऐसे बहुत से कपल्स को देखा है जो अभी सिर्फ 8 या 9 माह शादी को हुए होते हैं, अभी 1 साल भी नहीं पूरा हुआ होता, और जो उनके आपस के इख्तलाफात है ना वो इतने बढ़ जाते हैं कि बात जो है ना तलाक तक पहुंच जाती है। तो इसकी मेन वजह जो है ना सिर्फ और सिर्फ बर्दाश्त की कमी है, क्योंकि जब एक नई लड़की किसी घर में जाती है तो वहाँ पर माहौल दूसरा होता है, जो अपने घर में माहौल वो छोड़ कर आती है वो दूसरा होता है। तो यहाँ पर लड़कों को भी अंडरस्टैंड करना चाहिए कि जो एक लड़की है वो हमारे लिए अपना घर बार छोड़ कर आई है, तो उनको भी अच्छा माहौल प्रोवाइड करके दें और उसकी बात को समझें। लेकिन मैंने देखा है कि ज़्यादातर सेक्रीफाइस जो है ना वो सिर्फ हम औरतों को ही करना पड़ता है। तो मेरी प्यारी प्यारी बहनों, घबराने की बात नहीं है। शादी जो है ना अप्स एंड डाउन्स उसमें आते रहते हैं। तो ज़िंदगी की दौड़ में छोटी छोटी खुशियाँ तलाश करना सीखिए। रिश्तों का सबसे खूबसूरत पल वो होता है जब आप दिल से सुना जाता है, जब आप सिर्फ बात नहीं सुनते बल्कि उनके जज्बात महसूस करते हैं। हर मुस्कुराहट के पीछे का जो दर्द होता है वो फील करते हैं, हर खुशी के पीछे जो छुपी हुई जो मेहनत होती है उसको फील करते हैं। और जब आप दिल से सुनते हैं तभी रिश्ते जो है ना दिल से जुड़ जाते हैं। ज़िंदगी में मोहब्बत ढूंढने के लिए किसी बड़े गेस्चर्स की ज़रूरत नहीं होती। एक कप चाय, थोड़ा सा थैंक यू कह देना, या किसी को एक फूल दे देना, या प्यार से बात कर लेना। अगर आपके हस्बैंड थके हुए आएँ तो उनको एक मुस्कुराहट के साथ वेलकम कर देना। उनकी छोटी छोटी चीज़ों का ख्याल रखना कि उनको क्या पसंद है, उनको क्या नहीं पसंद। अगर आप एफ़र्ट करेंगे, एक तरफ से प्यार का कदम बढ़ाएंगे, तो ऑटोमेटिकली आपको जवाब में भी प्यार ही मिलेगा। अगर आप प्यार करेंगे तो आपको प्यार मिलेगा,
گا, اگر آپ نفرت کریں گے تو آپ کو بدلے میں نفرت ہی ملے گی. تو یہ تو میرا اپنا آزمایا ہوا, یعنی کہ زندگی کا آزمایا ہوا میرا طریقہ ہے کہ جہاں پہ اگر آپ ایک بچے کو بھی پیار کریں گے نا تو بدلے میں آپ کو پیار ہی ملے گا. اگر آپ ایک بچے کے ساتھ بھی نا نفرت کریں گے یا بچے کو پیار نہیں دیں گے تو بدلے میں آپ کو یعنی کہ ویسا ہی ری ایکشن ملے گا, جیسا آپ کریں گے ویسا ہی آپ پائیں گے. تو یہ چھوٹی چھوٹی سی باتیں ہوتی ہیں جو شادیوں کو زندہ رکھتی ہیں, اور ایک دوسرے کو اہمیت جب آپ دیتے ہیں تو رشتے جو ہے نا بہت مضبوط اور گہرے ہوتے چلے جاتے ہیں. اور رہی بات جب غلطیاں کوئی انسان کر دیتا ہے تو غلطیاں تو انسانوں سے ہی ہوتی ہیں, اور معافی جو ہے صرف فرشتوں کا کام نہیں ہے بلکہ ہم محبت کرنے والوں کا کام ہوتا ہے معاف کر دینا. اگر آپ اپنی ہر غلطی کو یا دوسرے کی غلطی کو ایگو بنا لیں گے, ایگو کا مسئلہ بنا لیں گے, تو وقت تو نکل جائے گا اور رشتہ ٹوٹ جائے گا, کیونکہ وقت جو ہے نا کبھی بھی آپ کا ساتھ نہیں دیتا. وقت ہمیشہ گزر ہی جاتا ہے, چاہے وہ وقت اچھا ہو چاہے وہ برا ہو. تو وقت کے ساتھ ہی جو ہے نا اس کی قدر کرنا سیکھیے, اور وقت جو ہے نا اپنے ہاتھ سے کبھی بھی نکلنے مت دیجیے. تو آپ معاف کرنا سیکھ لیجئے اور سمجھیے اور آگے بڑھ جائیے, کیونکہ غلطیاں جو ہے نا اگر آپ بار بار ان کی غلطیوں کو دہراتے رہیں گے تو غلطیاں جو ہے نا بار بار ہمارے سامنے آتی رہیں گی, اور پھر جو ہے نا رشتہ جو ہے نا وہ کمزور ہوتا چلا جائے گا. میاں بیوی کا جو رشتہ ہوتا ہے نا جتنا مضبوط ہوتا ہے نا اتنا ہی کمزور بھی ہوتا ہے. تو شادی صرف ایک بار ہوتی ہے, لیکن محبت جو ہے نا روز کرنی پڑتی ہے. ہر دن ایک نئی وجہ ڈھونڈیے اپنے پارٹنر سے پیار کرنے کی, ان کی مسکراہٹ کی, ان کی عادتیں, ان کی خامیاں جب آپ دل سے اپنا لیں گی تو سب کچھ آپ کو اپنا ہی لگے گا. اور جس انسان سے محبت کی جائے تو اس کی خامیوں اور خوبیوں کے ساتھ اس سے محبت کی جاتی ہے. یہ تو نہیں کبھی دیکھا کہ جس انسان سے آپ محبت کرتے ہیں تو صرف آپ کی اس کی خوبیوں سے ہی محبت کرتے ہیں, اس کی خامیوں سے آپ محبت نہیں کرتے. تو ایسا تو نہیں ہے نا, کیونکہ خوبیاں اور خامیاں ہر انسان میں ہوتی ہیں. تو اس لیے جب بھی آپ محبت کرتے ہیں اپنے ہسبینڈ سے یا ہسبینڈ کرتے ہیں اپنی وائف سے, تو خوبیاں اور خامیاں دونوں کو ساتھ لے کر ان سے پیار کیا جاتا ہے. اگر آپ دیکھنا چاہیں تو بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو یعنی کہ اپنے ہسبینڈ کا بالکل بھی خیال نہیں رکھتی, نہ تو ان کے کھانے پینے کا خیال رکھتی ہیں, نہ ان کے کپڑے پریس کرتی ہیں ٹائم پر, نہ ان کے کوئی کام کرتی ہیں ٹائم پر. بس وہ یہ چاہتی ہیں کہ ہمارے ہسبینڈ آئیں اور ہمیں باہر گھمانے پھرانے کے لیے لے جائیں. تو ایسا تو نہیں ہوتا. ایسا تو چلے شروع میں ہو جائے گا, 1 سال ہو جائے گا, 2 سال ہو جائے گا, 3 سال ہو جائے گا, لیکن کب تک ایسا چلے گا؟ جب تک آپ ان کو رسپانس نہیں دیں گی, جب تک آپ ان کی چھوٹی چھوٹی چیزوں کا خیال نہیں رکھیں گی. آپ ان کی چھوٹی چھوٹی چیزوں کا خیال رکھیں گے تبھی تو رشتہ نبھے گا, تبھی تو رشتہ جو ہے اور مضبوط ہوگا اور گہرا ہوگا. جو محبت ہے نا وہ ڈبل سائیڈڈ ہوتی ہے, 1 سائیڈڈ محبت کبھی بھی نہیں چلتی. اور یہ میاں بیوی کا رشتہ بھی ایسا ہی ہے, جب آپ دونوں سائیڈ سے یعنی کہ ایفرٹ کریں گے تبھی یہ رشتہ کامیاب ہوتا ہے, ورنہ جو ہے نا رشتہ کامیاب نہیں ہوتا. اور ایک بڑی وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ جب میں اور تم شروع ہو جاتے ہیں, یعنی کہ میں نے یہ کیا تم نے یہ کیا, میں نے ایسا کیا تم نے کیا کیا, یہ سوچنے کی بجائے یہ سوچئے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں. رشتہ ایک پارٹنرشپ ہے, کمپٹیشن بالکل بھی نہیں ہے. ہر رشتہ تب مضبوط ہوتا ہے جب دونوں ایک دوسرے کی بات کانوں سے نہیں بلکہ دل سے سنتے ہیں. ان کا درد, ان کی خوشی, ان کا تھکن, ہر احساس کو سمجھنا چاہیے. تو امید کرتی ہوں کہ میری بہت سی بہنیں ہیں جن کو تھوڑی بہت ہیلپ ملی ہوگی اپنے رشتوں میں. اگر خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے کہ کبھی کسی کا رشتہ کوئی خراب ہو میاں بیوی کا, میری تو دعا ہے ہم سب جو ہے نا اپنے اپنے گھروں میں ہمیشہ آباد اور خوش رہیں اور بہت اچھی اپنی زندگی گزاریں. لیکن پھر بھی اگر میری یہ جو باتیں ہیں آپ لوگوں کے لیے ذرا سی بھی ہیلپ فل ہیں تو مجھے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ولاگ میں. فی امان اللہ.